बेचारे चिल्ले काटते हैं, गलत रास्ते अपनाते हैं और फिर तावीज़ात, धागे, इसको वो नाम देते हैं और टूने कहते हैं, मंत्र पढ़ते हैं। इन बिचारों को 13 साल 13 ग्रहण सूरज या चांद के लेने पड़ते हैं। अगर नूरी इल्म है तो फिर इन्होंने क्या करना है, आम दिन की रोशनी में लगने वाला जो ग्रहण है उसको लेना है। और अगर काला इल्म है तो जब रात अंधेरा होगा, चांद को ग्रहण लगा होगा, जितनी मुद्दत वो ग्रहण लगा हुआ है, हरूफ सामिता जिनके ऊपर नुक्ते नहीं है, 28 हरूफ में से 13 हरूफ जो सामिता हैं, उनके जरिए फिर ये अपने लिख लिख के और बोल बोल के और कह कह के ये पूरा टाइम उस पे लगा के ये चिल्ले काट के फिर मदद मांगते हैं उन ताकतों से जिनको ये हमजाद कहते हैं, जिनको करीन कहते हैं, जिनको आसेब कहते हैं, जिनको जिन्नात कहते हैं, जिनको खलाई ताकतें और मखलूक के ऊपर मावरा और तलिस्माती माहौल बोलते हैं। उनसे फिर रब से कुफर करके, इनकार करके, उन पे यकीन करके, उनसे मदद मांग के फिर इंसानों के रस्तों में आड़े आते हैं। फिर वो इबारतें माँ का नाम लेके, लड़के का नाम लेके, लड़की का नाम लेके, महबूब का नाम लेके, मुहिब का नाम लेके, फिर उनको लिख करके और मुख्तलिफ चीजों से मदद मांग के, अजीबो गरीब नाम लिख करके, हामान, कारून और इस तरह के परले दर्जे के बदमाश और आवारा और बेहया और बेशरम और जिद्दी और अनाद पे मबनी वो कुफर के आइम्मा, उनके नाम लेके इनको लिख करके 4 नक्श बना के देते हैं। पहला कि आपने ये मुताल्लका आदमी को पिला देना है, जिसका कारोबार बंद करना है, जिसका पेट बंद करना है, रिज़्क बंद करना है, जिसकी सूह बंद करनी है, जिसकी नस्ल बंद करनी है। और एक को आपने किसी भारी पत्थर के नीचे दबा देना है, भारी चीज के नीचे उठा ही ना सके। और एक को आपने किसी वीराने में और एक कब्रिस्तान, सबसे पुरानी कब्र खोद करके आपने उसके नीचे जाके इसको दबाना है। और इतना पैसा है, ये होगा, फला आदमी जो है बिल्कुल उसकी रोटी रोजी, रिज़्क, दुकानदारी, तिजारत, कारोबार, उसकी औलाद, मामलात, घर के अंदर खुशी गमी, किचन, उसका चलना, बावर्ची खाना, उसका खाना पीना लुक में बंद हो जाएंगे। लोगों ये जितनी मर्जी कोशिश कर लें, जादू बरहक है, टूने हो जाते हैं और इनके वार होते हैं। लेकिन अगर वार आ रहा है तो आप सामने हाथ कर लेते हैं तो बचत हो जाती है, ढाल कर लेते हैं तो बचत हो जाती है। अस्सौम जुन्ना, साल में 30 दिन रोजे या 29 दिन रोजे जो बंदा रखता है, पूरी दुनिया के जितने भी वार हैं रब वापस मोड़ देता है। और जो हर सोमवार को, हर जुमे रात को रोजा रखता है, उसके लिए भी ये ढाल है। और जो चांदनी रातों में जब पूरा बदर माह तमाम होता है, उन रातों के दिनों के रोजे रखता है, अल्लाह उसको भी इसके लिए ढाल बना देते हैं। लेकिन अफसोस है कि हम किसी और चक्कर में चले जाते हैं, तोड़ में चले जाते हैं, मौलाना तोड़ कर दें, वो भी कहते हैं जी वार बड़ा सख्त हुआ है, वार बड़ा सख्त हुआ है। अभी माशाल्लाह हमारे एक एमफिल का केस है, एमफिल है, लेकिन इतनी तालीम के बावजूद क्या है कि बाबा जी ने कहा जी तुम्हारे घर में जो लड़ाई है, जो मसला है, जो प्रॉब्लम बनी है, जो तुम्हारे अंदर दुख है इस वक्त, या जो है भाभी का मसला है, भाई का मसला है, और इस बेटी की मंगनी ना होने का मसला है, हुआ ये है कि बेटे और बेटी दोनों का पानी लेके उसको करके इकट्ठा इधर उधर बना के संभाल के किसी चीज में बंद करके फुला पुरानी कब्र में किसी ईसाई ने दबाया हुआ है। अब माशाल्लाह मुसलमान डगमगा गए। इलाज क्या है जी? इसका तोड़ भी वैसा ही होगा। वैसे ही आप किसी के साथ बुराई करें, पानी लेकर के आएं और हमें दें, हम फिर उस पे जो है वो चिल्ला काटेंगे, फिर हम उसके ऊपर अमलियात करेंगे, फिर उसको जो है इसी तरह एक कब्र में दबाएंगे, फिर उसका जाकर के तोड़ होगा। लोगों एक उसूल याद कर लो, गंदगी से कभी गंद नहीं धोया जाता। अगर कोई आपको यह कहता है कि काले जादू का तोड़ काले जादू से ही होगा, तो अल्लाह के लिए अपना ईमान मत गंवाएं। यह जादू कुफ्र है। वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन, ये जो लफ्ज हैं पढ़ा करें सूरह बकरा में, ये हैं शयातीन जो कुफर करते और करवाते हैं। ये जो मशहूर है ना कि जिम्बीले सुलेमानी और जो अंगूठी है सुलेमानी और ये टोपी है सुलेमानी, जिम्बीले, ये सारी चीजें
لوگوں کی جادوگروں کی بنائی ہوئی فضولیات اور لغویات ہیں، اور جھوٹ باندھا گیا ہے جناب سلیمان علیہ السلام پہ کہ ان کی حکومت طلسماتی تھی، ان کی کرسی کے نیچے یہ سب دبا ہوا تھا، اور جادو کی بیس پہ نہیں، جادو برحق ہے، لیکن یہ عملیات اور یہ ٹونے اگر کسی نے کیے ہیں، اس کا توڑ کرنا ہے تو سورہ بقرہ سے کریں، توڑ کرنا ہے تو سورہ فاتحہ سے کریں، توڑ کرنا ہے تو معوذتین سے کریں، توڑ کرنا ہے تو نماز سے کریں، توڑ کرنا ہے تو استقامت سے کریں اور صبر اور حوصلے سے کریں، اللہ پر پختہ یقین سے کریں، انشاءاللہ آپ کا نقصان نہیں ہونے والا، رب آخر ایک نہ ایک دن ان چیزوں کو توڑے گا۔ اور مصیبتوں کو کہہ دیں کہ تم بڑی نہیں ہو، جس ذات نے مصیبتوں کو بنایا ہے وہ سب سے بڑی، آزما رہا ہے، آزمائش ہو سکتی ہے بیماری کی شکل میں، رزق کی کمی کی شکل میں، لیکن آپ سب چیزیں جوڑ دیں کہ نہیں جی یہ باندھ دیا، اور پھر جو تھوڑے بہت بچے ہیں وہ عاملوں کو اور ان لوگوں کو کھلانے میں اور جادوگروں کی نظر کر دیں، نہیں بھائیو۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ پریشانیوں میں جو ہمارے ساتھ جوڑا جاتا ہے، بندشوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، اس میں تعویذات کے ذریعے بندے کو مارنا۔ ایسے تعویذ نہ لیا کرے، یہ شعبدہ بازیاں ہوتی ہیں، دنیا کا کوئی تعویذ کسی بندے کی موت کا سبب نہیں بن سکتا، نہ ایسی رب نے موت کسی کالے جادو میں رکھی ہے، ہاں کالے دھندے میں ضرور ہے۔ کالا دھندا جو ہے کہ آپ سے پیسے لاکھوں میں بٹور کے آدمی اتنے دن میں مارنا ہے، کاغذ کو زہر میں اس کو بھگو کے اس کو خشک کر کے پھر وہ نظر نہیں آنے والی لائنیں مار کے اس کے اوپر مختلف ہندسے لکھ کے پھر جو ہے مختلف ان پہ منتر لکھ کے کہا جاتا ہے کہ جا کے اپنے مطلوبہ آدمی کو پلا دیجئے، پلانا تمہارا کام ہے، جب زہر اس کے بدن میں گیا ہے تو زہر ہے، وہ آدمی جب میدا واش نہیں ہوا تو مرے گا ہی۔ یہ معاملہ یہاں تعویذ کا نہیں ہے، کالے جادو کا نہیں ہے، اس کالی کرتوت کا ہے اور اس کالے رویے کا ہے کہ جو اس کے اندر اوجل رکھا گیا ہے۔ لہٰذا آپ صرف اتنا پرہیز کر لیا کریں کہ اگر آپ نے کہیں جانا ہے اور کسی پر شک ہے تو آپ میٹھا کھانے پینے لینے سے تھوڑا پرہیز کریں، کیونکہ عموماً ایسی چیزیں میٹھے میں، چائے میں اور ملک شیک میں مختلف بہانوں سے دی جاتی ہیں، تو تھوڑا آپ احتیاط کر لیں، صبر کر لیں۔ آپ اپنے ساتھ اگر آپ کو پتہ ہے کہ دشمنداری ہے، اپنا پانی ساتھ رکھ لیں، اور اگر کچھ مجبوری ہے تو رب کا نام لے کے بسم اللہ پڑھ کے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، اور لوگوں یاد کر لو ایک کلیہ، اگر کسی بندے کو اس کا رنگ پیلا ہو رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اس کو تعویذ پڑے ہیں، اس کو یہ ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے، اس کے منہ سے جھاگ آ رہی ہے، اس آدمی کو فوراً ہاسپٹل لے جائیں، اس کا میدا واش کروا دیں، یہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ صرف مجرب چیز نہیں، آزمودہ ہی نہیں، حقیقت بھی ایسے تھی۔ اس کے بعد لوگوں نے مشکلوں کے حل کے لیے ہاتھ دیکھنے اور دکھانے شروع کر دیے ہیں۔ کافی ساری دنیا ہے جو ہاتھ دیکھتی ہے، دکھاتی بھی ہے، دنیا لکیریں پڑھ کے پھر بتاتے ہیں کہ جناب معاملہ ایسے ہے، یہ ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے، آپ کے ہاتھ کی یہ لکیر یہ بتا رہی ہے، وہ آپ کی قسمت کا اظہار کر رہی ہے۔ اللہ کے لیے کسی نجومی کے پاس، عراف کے پاس، کاہن کے پاس، پامسٹ کے پاس جا کے اپنا ایمان برباد نہ کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جو کسی نجومی کے پاس گیا اور پھر اسے جو ہے اپنی فال نکلوائی یا ہاتھ دکھایا اور پھر جو اس نے کہا اس نے اس پہ یقین کر لیا، اللہ تعالیٰ اس انسان کی 40 دن تلک اپنے گھر میں آ کے نہ قیام کو قبول کرتے ہیں، نہ رکوع، نہ سجدے، نہ تشہد، اس کی نماز کی طرف رب دیکھنا ہی گوارا نہیں کرتا۔ اس قدر رب ناراض ہوتے ہیں کہ تیرے پاس میرا اپنا علاج ہے، قرآن ہے، سنت ہے، احادیث ہیں، ذکر ہیں، اذکار ہیں، تو ان کو چھوڑ کے پھر ہاتھ کی لکیروں کا فقیر بن گیا ہے۔ تو نہیں، ہاتھ کی لکیروں پہ نہ جائے مسلم، نصیب ان کے بھی ہوتے ہیں جن کے ہاتھ نہیں ہوتے۔ کچھ لوگ پتھروں کی طرف چلے گئے کہ علاج کروانا ہے، فلاں پتھر لے لیں توڑ ہو جائے گا، فلاں پتھر لے لیں دشمن آپ کا کچھ نہیں کر سکے گا، فلاں پتھر پہن لیں آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، رزق روٹی وافر ہو جائے گی، فیروزہ باندھ لیں آپ کا دشمن مغلوب ہو جائے گا۔ دوستو، اگر یہ پتھر آپ کے اور میرے حالات کو بدلتے ہوتے تو کم از کم
जिन लोगों के कपड़ों में ये स्टोन लगे हुए हैं या जहां से इतनी बड़ी बड़ी चोरियां हो जाती हैं वो तो ना होती, ये पत्थर है, इससे मंसूब चीज है जी, जिसने पहन लिया रिज़्क़ वाफिर, फुला चीज, गुर्बत बदल जाएगी, हालात बदल जाएंगे। हजरात ये पड़ा हुआ है, मैंने रख दिया है और ये पड़ा है, और शायर कहता है ये पत्थर खाक बदलेंगे मेरी किस्मत को, मैं जहां रख दूं ये करवट ले नहीं सकते। ईमान मजबूत कीजिए और रब पर यकीन रख के कहिए, क्या कहिए कि हां वही तो है जो फैसला करता है पत्थर के मुकद्दर का, वही तो है जो फैसला करता है पत्थर के मुकद्दर का, किसे असवद बनाना है, किसे ठोकर पे रखना है, किसे बैतुल्ला में जड़ना है, किसे ठोकर पे रखना है, कौन सा वॉशरूम में लगेगा, कौन सा मेहराब में लगेगा, हैं तो दोनों ही पत्थर और एक ही जो है वो घर के लिए लाए गए थे। ये अल्लाह ताला के फैसले होते हैं, लिहाजा तौहीद को मजबूत कीजिए। और हजर अस्वद के सामने आके जैसे जनाब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था, आलमु अन्ना का हजर, जानता हूं कि तू पत्थर है, ला तनफउ वला तजुर, तू नफे और नुकसान का मालिक नहीं है, लौला अन्नी रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्बलक लमा कब्बलतुक, अगर महबूब को बोसा देते हुए ना देखता तो आज तुझे बोसा ना देता। नाराए तकबीर, अज़मत रब्बुल आलमीन, अज़मत तौहीद, शान रब्बुल आलमीन। अल्लाह आपने पत्थर पहनना है पहने सुन्नत समझ के, लेकिन उससे ईमान और ये अकीदे वाबस्ता मत करें कि ये मेरे हालात, ये ख्यालात, एक हुस्न है, एक रूटीन है, कपड़े के साथ मैच कर रहा है, दीगर चीज़ें हैं, या किसी को अच्छा लगता है कि हद तलक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काले रंग का पत्थर पहना है और उस पत्थर का जो है अगर आप इस्तेमाल कर सकते हैं आप करें, लेकिन आप उससे अकीदे वाबस्ता करके बैठ जाएं कि ये मेरे जो है ये काम कर देगा। हजरात ठीक है, मैंने माना पत्थर हबशी है, काला है, चलता है, लेकिन अगर ये चीजें ऐसी करती होती तो अपने मुंह के ऊपर जब तक तेरी मेरी काली दाढ़ी है नजर कैसे लगेगी?